अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामईन किराम, जैसा कि आपने देखा कि कुछ अंग्रेज ये मस्जिद के अंदर दाखिल होकर मुसलमानान इस्लाम को मारने की कोशिश करते हैं और उन्होंने ये प्रोपागंडा बनाया था कि मुसलमानान इस्लाम को रुए ज़मीन पर से मुनहदिम कर दिया जाए। लेकिन सामईन किराम, दीन इस्लाम ये कोई ऐसा वैसा दीन नहीं, दीन बातिल नहीं, बल्कि रब ताला की तरफ से दीन बरहक है, जिसे प्यारे आका आला नबी जीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम इस रुए ज़मीन पर हमारे लिए लेकर आए। तो सामईन किराम, समाअत करें। हजरत मौलाना ज़फरुद्दीन कादरी रज़वी लिखते हैं कि ईस्वी सन 1857 के बाद जब अंग्रेजों को हिंदुस्तान की सरजमीन पर तसल्लुत हासिल हुआ, जब वो हाकिम बने और उन्होंने मजीद शदीद मजालिम किए, तो लोग डर के मारे परेशान थे। यानी अंग्रेज लोग जो है, ब्रिटिश पीपल जो है, तो वो कौम मुसलमानान इस्लाम पर कदम कदम पर जुल्म ढाते थे, कदम कदम पर मुसलमानों को परेशान किया जाता था, उनके घरों में दाखिल होकर उन्हें हैरान किया जाता था, उनके घरों में दाखिल होकर उनके बाल बच्चों को परेशान किया जाता था। तो ये 1857 ईस्वी के बाद जब अंग्रेजों को, ब्रिटिश को हिंदुस्तान की सरजमीन पर जब तसल्लुत हासिल हुआ, जब वो यहाँ की हुक्मरानी पर बैठे, तो उसके बाद इन लोगों ने, अंग्रेजी कौम ने, ब्रिटिश कौम ने हिंदुस्तान के लोगों पर शदीद और मजीद मजालिम किए और लोग इसी जुल्म के खौफ के सबब, जो अंग्रेज लोग उमूमी तौर पर तमाम इंसान पर जुल्म करते थे, तो अवाम जो है, जो कौम है मुसलमानान इस्लाम की, तो वो अंग्रेजों के जुल्म के सबब और अंग्रेजों के जुल्म के खौफ के सबब ये लोग डर के मारे परेशान थे, ये लोग डरते थे। और उम्मत मुस्लिमा के जो बड़े बड़े लोग थे, वो अपने शहरों को छोड़कर, अपने मकानात को छोड़कर गांव में मुंतकिल हो गए। यानी ये कि अगर वो शहर में रहेंगे, अगर वो सिटी एरिया में रहेंगे, तो जाहिर सी बात है कि सिटी एरिया ज्यादा टारगेट पर होता है, ज्यादा फोकस किया जाता है। यानी सिटी में रहोगे तो आवाम को मालूम होगा, अंग्रेजी कल्चर को मालूम होगा, और अंग्रेज जो लोग हैं, ब्रिटिश पीपल जो है, उन्हें मालूम होगा कि ये लोग यहां पर है, वहां जाकर उन पर जुल्म किया जाए, उन पर सितम ढाए जाए, सितम के पहाड़ ढाए जाए। तो सामईन इकराम, जो बड़े बड़े लोग थे, जो बड़े बड़े रोसा हजरात थे, वो अपने अपने मकानात को छोड़कर गांव में मुंतकिल हो गए, गांव में रहने के लिए चले गए, इस खौफ से कि हम सिटी से गांव में मुंतकिल होते हैं और गांव में जाने के बाद कोई हमें सिटी की तरह परेशान नहीं करेगा और हमें डर के मारे, खौफ के मारे दर बदर फिरना नहीं पड़ेगा। सामईन किराम, ये तमाम लोगों का दस्तूर था, तमाम बड़े बड़े रोसा, तमाम बड़े बड़े उमरा, ये तमाम के तमाम अपने मकानात को छोड़कर शाही इमारतों को छोड़कर गांव की तरफ मुंतकिल हो गए, अंग्रेजों के जुल्म के खौफ के सबब। लेकिन सामईन किराम, उस दौर के अंदर एक शख्सियत मौजूद थी जिन्हें हमारे सय्यदी आला हजरत अलैहि रहमतु व रिजवान के जद्दे अमजद, आपके दादा यानी हुजूर सय्यदी आला हजरत के वालिद साहब का नाम अल्लामा नकी अली खां है और अल्लामा नकी अली खां के वालिद साहब का नाम अल्लामा रजा अली खां है। तो उन्हीं की बात चल रही है। अल्लामा रजा अली खां, तो वो भी बराबर घर में तशरीफ फरमा थे। यानी आप अपने मकान को छोड़कर किसी और तरफ मुंतकिल नहीं हुए, किसी और गांव में मुंतकिल नहीं हुए, बल्कि आप वहीं पर मुकीम रहे, अब घर ही में तशरीफ फरमा रहते थे और नमाज़े पंजगाना के लिए मस्जिद में जमात के साथ अदा किया करते थे। आप नमाज़े पंजगाना के लिए मस्जिद में जाते थे और तकबीर औला के साथ आप नमाज अदा किया करते थे। तो सामईन किराम, जहां लोग खौफ के मारे, ब्रिटिश कौम के खौफ के मारे, जुल्म के खौफ के सबब अपने मकानात को छोड़कर गांव की तरफ मुंतकिल होते हैं, वही एक शख्सियत अल्लामा रजा अली खां की है, जो कि अपने मकान को तर्क नहीं करते, अपने सिटी को छोड़कर किसी गांव की तरफ मुंतकिल नहीं होते, बल्कि वो शख्सियत, वो हुजूर आला हजरत के जद्दे अमजद, हुजूर आला हजरत के दादा साहब, वो कहीं और नहीं जाते, बल्कि बराबर अपने घर में तशरीफ फरमा रहते हैं और नमाज पंजगाना के लिए मस्जिद में भी जाते हैं, ताकि नमाज पंजगाना तकबीर औला के साथ अदा की जाए, जमात के साथ अदा की जाए, और आप नमाज के लिए मस्जिद में जाया करते थे। तो सामईन किराम, ये उस दौर का मामला था। 1857 ईस्वी की बात है ये, जिस वक्त ब्रिटिश कौम को यहां पर तसल्लुत हासिल हुआ था। तो उसी दौरान एक दिन सय्यदी आला हजरत के जद्दे अमजद हजरत अल्लामा रजा अली खां अलैहि रहमतु व रिजवान, आप मस्जिद में तशरीफ ले जाते हैं ताकि नमाज अदा की जाए। नमाज की अदायगी के लिए मस्जिद की तरफ रवाना होते हैं।
آپ مسجد میں داخل ہوتے ہیں اور مسجد ہی کے اندر آپ قیام پذیر ہوتے ہیں۔ اب سامعین کرام سماعت کریں کہ اسی اسلحے کے اندر جس وقت علامہ رضا علی خان مسجد میں نماز کی ادائیگی کے لیے جاتے ہیں تو جاتے ہیں اور اندر حاضر ہو جاتے ہیں اور عبادت و ریاضت میں مشغول ہو جاتے ہیں، لیکن اسی اسلحے کے اندر جو انگریزی حکومت ہے تو انگریزی حکومت اس کے قریب جاتی ہے، مسجد کے پاس جاتی ہے، اس لحاظ سے کہ مسجد میں کوئی شخص ہو اور اسے پکڑ کر مارا جائے، اسے پکڑ کر پیٹا جائے۔ وہ گاہے بگاہے در بدر ڈھونڈتے تھے کہ عوام کو کہاں پہ مارا جائے، پکڑ کر انہیں ظلم و ستم ان پر ڈھایا جائے۔ تو اسی خیال سے یہ لوگ مسجد کے قریب جاتے ہیں اور مسجد کے قریب جانے کے بعد نہ بس یہ بلکہ وہ قوم، وہ انگریزی قوم وہ مسجد میں داخل ہوتی ہے، باہر کھڑی رہتی نہیں ہے کہ کوئی آئے اور ہمیں اسے پکڑ کر مارے، کہ یہ وہ ظالم حکومت تھی اس ٹائم کہ ہر انسان پر ظلم و ستم ڈھاتے تھے۔ تو وہ ظالم حکومت کے ظالم باشندے، ظالم حکومت کے ظالم باشندے، انگریزی باشندے، تو یہ لوگ اندر داخل ہوتے ہیں۔ مسجد کے اندر داخل ہونے کے بعد اس طرف سے داخل ہوتے ہیں اور اس طرف سے نکل جاتے ہیں۔ اب سامعین کرام مسجد کے ہر کونے میں انہوں نے مشاہدہ کیا، ہر خطے کا مشاہدہ کیا، مسجد کی ہر جگہ پر، مسجد کے اندر جتنی مسجد وسیع ہے ان تمام جگہوں پر انہوں نے نظر ڈالی، ان تمام جگہوں پر انہوں نے اپنی عقل دوڑائی کہ کہیں کوئی شخص مل جائے اور اسے پکڑ کر مارا جائے، اسے پیٹا جائے، اسے ذلیل و رسوا کیا جائے۔ لیکن سامعین کرام باہر آنے کے بعد ان کا قول ہے، وہ انگریزی قوم کا قول ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی اندر نہ ملا، ہمیں کوئی اندر نہیں ملا، حالانکہ اس مسجد کے اندر سید اعلیٰ حضرت کے جد امجد حضرت رضا علی خان علیہ رحمت و رضوان عبادت و ریاست میں مشغول تھے۔ لیکن رب تعالیٰ کی ذات دیکھو، رب تعالیٰ نے سیدی اعلیٰ حضرت کے جد امجد علامہ رضا علی خان کو وہ اجازت دیا تھا کہ جب انگریز لوگ مسجد میں داخل ہو تاکہ مسلمانوں پر ظلم و ستم ڈھایا جائے، تاکہ مسلمانوں کو ذلیل و رسوا کیا جائے۔ لیکن سامعین کرام وہ اللہ والے بندے تھے، وہ اللہ کے پجاری تھے، وہ کسی اور کے پجاری نہیں تھے، بلکہ وہ اللہ کے سامنے اپنا سر جھکایا کرتے تھے، اللہ کے دربار میں اپنے پیشانی کو زمین پر رگڑتے تھے۔ سامعین کرام یہ کسی اور کے سامنے ان کا سر جھکانا نہیں بلکہ رب وحدہ کی ذات کے سامنے سر جھکاتے تھے۔ اب ظاہر سی بات ہے جو انسان رب کے دربار میں سر جھکائے گا تو رب کی غیرت کو یہ کہاں گوارا ہوگا کہ رب میرا وہ بندہ جو میرے سامنے میرے دربار میں سر جھکاتا ہے، میرے اس بندے کو کسی اور کی طرف سر جھکاؤ۔ رب تعالیٰ نے ان انگریزوں کے آنکھوں سے، ان انگریزوں کے آنکھوں سے، ان کی انگریزوں کی بینائیوں سے رب تعالیٰ نے سیدی رضا علی خان کو محفوظ کر دیا، ان کی نگاہوں سے اوجھل کر دیا، اور ان کی نگاہیں حضرت رضا علی خان کو دیکھنے سے بیزار رہی اور قاصر رہی، وہ معذور رہے سیدی رضا علی خان کو دیکھنے سے۔ تو سامعین کرام یہ ہے اللہ والوں کی شان، یہ ہے اللہ والوں کی بات، چاہے وہ انگریزی سلطنت ہو، چاہے وہ انگریزی حکومت ہو، کوئی بھی حکومت آ جائے، لیکن اگر تم رب وحدہ لا شریک کی عبادت و ریاضت کرتے ہو، اگر اس کے آگے سر جھکاتے ہو، تو کوئی مائکا لال نہیں کہ تمہیں اس کی بارگاہ میں جھکا دے، کوئی مائکا لال ایسا پیدا نہیں ہوا کہ اس کی چوکھٹ میں تمہارا سر جھکانے کی موقع ملے۔ سامعین کرام یہ وہ دربار ہے سیدی رضا علی خان جو کہ سیدی اعلیٰ حضرت کے جد امجد ہے، وہ مسجد میں داخل تھے، عبادت و ریاضت میں مشغول تھے، اس کے باوجود بھی ان ظالم بادشاہوں کو نہیں دکھا، ان ظالم باشندوں کو نہیں دکھا۔ کیوں؟ کیونکہ رضا علی خان یہ اللہ والے بندے ہیں۔ اب رضا علی خان یہ اللہ والے بندے ہیں تو رب تعالیٰ کو یہ کیسے گوارا ہو سکتا ہے کہ اس کا وہ بندہ جو اس کے لیے ریاضت کرتا ہے، جو اس کی بندگی کرتا ہے، جو اس کی عبادت کرتا ہے، جو اس کے نام بولتا ہے، جو اس کی حمد بیان کرتا ہے، جو اس کی نعت بیان کرتا ہے، اور اس بندے کو انگریزی حکومت کے سپرد کر دے، رب تعالیٰ کو یہ گوارا نہ ہوا، اور رب تعالیٰ نے سیدی رضا علی خان سیدی اعلیٰ حضرت کے جد امجد کو انگریزوں کی آنکھوں سے، انگریزوں کی نگاہوں سے معذور رکھا، محفوظ رکھا، اور ان کی نگاہیں حضرت سیدی رضا علی خان کو دیکھنے سے قاصر رہی۔ سامعین کرام یہ اللہ والوں کی بات ہے جو دربار الہی کے اندر اپنا سر جھکایا کرتے، کسی اور دربار میں سر نہیں جھکاتے۔ اگر تم نے بھی اور ہم نے بھی رب کے حضور اپنا سر جھکانا شروع کر دیا صحیح معنوں میں، کما حق کہو جو اس کا حق ہے، رب تعالی کا جو حق ہے، اس کی عبادت و ریاضت کرنے کا جو ہم پر حق ہے، اگر ہم نے صحیح معنوں میں رب کے دربار میں اپنا سر جھکایا، نہ صرف سر بلکہ دل بھی جھکایا، تو ہمارا بیڑا یہاں بھی پار ہے اور آخرت میں بھی پار ہے۔ تو سامعین کرام یہ اللہ والوں کی باتیں ہیں۔ سیدی رضا علی خان کو
फन शायरी में भी महारत हासिल थी, तो उन्होंने एक शेर लिखा था, बहुत ही बेहतरीन शेर है। वो कहते हैं कि हम पर मुसल्लत वबाले फिरंगिया, हम पर मुसल्लत वबाले फिरंगिया, हम ही है मालिक और हमें ही आंख दिखाई जाती है, हम ही है मालिक और हमें ही आंख दिखाई जाती है।